अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जनाब? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करते हैं कि हमारे सुनने वाले भी बिल्कुल ठीक होंगे। इंशाल्लाह आमीन। चलिए जी, तो आज का क्या टॉपिक है? आज का टॉपिक है कि जनाब आज के टॉपिक पे बढ़ने से पहले मुझे ये बात करनी है कि हमारे सुनने वाले हमें लाइक सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर जो है घंटी वो, को ज़रूर दबाएं। हाँ, घंटी ज़रूर दबाएं। चलें जी, तो अब आते हैं टॉपिक की तरफ। बताइए जनाब, क्या टॉपिक है? टॉपिक ये है कि जनाब इसको समराइज़ वर्जन में अगर कहा जाए कि जिस तेज़ी से इंसान बढ़ रहा है, इंसानी जो आबादी कहें या इन्फ्लक्स कहें कि जिस वलवले से बढ़ रहे हैं, शहरों की तरफ आ रहे हैं, तो हमारी जो ज़रूरी ज़मीन है वो कम होती जा रही है और लोग ज़्यादा से ज़्यादा शहरों में आ रहे हैं। फिर और इनके जो स्ट्रक्चर बन रहे हैं, घर बन रहे हैं, बिल्डिंग्स बन रही हैं, शॉपिंग मॉल बन रहे हैं, तो जो हमारी एग्री लैंड है, एग्रीकल्चर की जो ज़मीन है जिससे हमें खाने पीने की प्रोडक्ट्स मिलती हैं, वो कम होती जा रही है। ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स। ऑर्गेनिक, अब हमें ऐसा ऐसा इन रिलाई करना पड़ रहा है इन ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स पे। फास्ट फूड हो गए जिसमें और कैंड फूड्स हो कैन गए। फूड, केमिकल से बनी हुई जो अशिया हैं वो मार्केट में आना शुरू हो गई हैं। अब वो हमारी सेहत को और हमारी साइकोलॉजी को, मेंटल हेल्थ को कितनी अब बेनिफिशियल होगी हमारे। और अल्टीमेटली कैंड फूड्स कहते हैं कि कैंसर भी कॉज करते हैं, और आप देखें कि कैंसर का जो रुझान है या कैंसर की जितने ज़्यादा पेशेंट्स हैं वो इंक्रीज़ होते जा रहे हैं डे बाय डे। बिल्कुल ऐसा ही है, जाहिर बात है। अब इनऑर्गेनिक चीज़ें जो ये खाएंगे, और इनऑर्गेनिक के अलावा ये जो हम अपनी वीडियो में दिखा रहे हैं, अब यहाँ जो भी पहले एग्री लैंड हुआ करती थी, साफ़ शफाफ प्योर ऑक्सीजन आपको मिलेगी, प्योर आपको फूड मिलेगी, वो आपकी जिस्म की ज़रूरतों को भी पूरी करेंगी। अब जैसे जैसे ये ज़मीनें ख़त्म होती जा रही हैं, यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ आती जा रही हैं, तो इंडस्ट्रीज़ के अपने साइड इफ़ेक्ट्स हैं। और इस इंडस्ट्रीज़ का जो धुआं है और उनकी जो प्रोडक्ट्स हैं वो इंसान की हेल्थ के लिए तो मुज़र हैं। और इसके अलावा ये भी कि हमारे अपने लोग, जैसे जैसे आबादियाँ बढ़ रही हैं, हम हर जगह पे घर बनाना शुरू हो गए हैं, दरख्त काटना शुरू हो गए हैं, तो हमारे लोग जो हैं जो अपना वेस्ट जो करते हैं ना उसको फेंकते हैं। आप देखें कि यहाँ शायद मैं आपको दिखा सकती हूँ कि यहाँ ये भरे हुए हैं नाले के आसपास, जहाँ पे कचरा ही कचरा है। तो ये वाली चीज़ें भी जो लैंड है ना उसको इफ़ेक्ट करती हैं आपकी हेल्थ को। अब यही पानी जिसमें कचरा फेंका हुआ है आपने, और इस कचरे में पता नहीं क्या क्या होगा, डिफरेंट केमिकल्स होंगे, डिफरेंट किस्म की प्रोडक्ट्स जो आपने यहाँ पे वेस्ट की होंगी, और वही पानी इन फसलों को लगता है। तो ऑब्वियसली वहाँ से उस फूड के अंदर भी उसके केमिकल्स या कोई चीज़ें जो हैं वो इनटेक करती है, ऑब्वियसली सही कह रही हैं आप। जो उसकी क्वालिटी को डिस्ट्रॉय कर देता है, उस फूड की क्वालिटी को या उस सब्ज़ी की क्वालिटी को या फिर उस फ्रूट की क्वालिटी को। एक्चुअली ये एक फूड चेन है। उस चेन में अगर आप इन्वॉल्व कर देना इस तरह की अनहेल्दी चीज़ों को, जैसे ये नाले में जो प्रोडक्ट्स वगैरह हैं, और यही प्रोडक्ट्स इनहेल करते हैं ये हमारे पौधे, तो असर तो पड़ता है। अब हुकूमत को चाहिए बड़ी लेवल पे अपनी फ्यूचर को, अपनी डिमांड्स को, अपने मुस्तकबिल को सोचते हुए कि भाई हमें क्या करना चाहिए, इस तरह से एग्री लैंड को भी वो डिस्टर्ब ना करें। और अगर शहरों में आबादी का इन्फ्लक्स बढ़ रहा है तो उनको चाहिए कि उनको किसी और तरीके से मेंटेन करें, जो सेक्टर वाइज है एग्री लैंड को वो डिस्टर्ब भी ना करें। अब ये जहाँ पे ये आप वीडियो देख रहे हैं, किसी दौर में आज से 10 साल 15 साल पहले ये पूरा इलाका एग्री लैंड होगा। बिल्कुल। अब यहाँ पे इंडस्ट्रीज बन गई हैं, घर बन गए हैं, अब ये तो नुकसान हो गया। अब इसका अजाला कौन करेगा? बिल्कुल ऐसा ही है, सही कह रहे हैं आप। इसके अलावा ये चीज़ भी है कि जैसे जैसे हम पॉपुलेशन बढ़ रही है, हमारी पॉलिसीज़ ऐसे हैं कि जिनमें हमें ये नहीं हमारे जो मुल्क में बाकायदा पॉलिसीज़ बनती हैं उनमें हर सेक्टर में ना कोई एक जगह या ग्रीन बेल्ट या कोई चीज़ डिफ़ाइन होनी चाहिए, जहाँ पे आपको फ्रेश एयर मिल सके, फ्रेश ऑक्सीजन मिल सके, और आपके जो लंग्स हैं वो भी हेल्दी जो एयर है ना वो इनहेल कर सकें। बिल्कुल ठीक कह रही हैं ऐसा ही है ना। अब आप ये देखें, मैं यहाँ जूम करने की कोशिश कर रही हूँ कि यहाँ पे फसलें, और वो पीछे देखें एक भट्टी लगी हुई है, नज़र आई है आपको? एक नहीं है, दो है। हाँ, वो दूसरी तो वो साइड पे है ना। तो अब देखें ये जहाँ पे ये भट्टी है, अब इसका भी तो रन ऑफ होता होगा ना। बिल्कुल ऐसा ही है। अब ये धुआं, हाँ, ये धुआं जो है इससे निकलता होगा, वो एक्सेल कौन करता होगा? ये और आबादी। ये वाला जो धुआं होता है ना, ये रिच इन कार्बन डाइऑक्साइड और पोल्यूटेंट्स के बहुत ज़्यादा हैवी होता है। इन पे पिछले दौर में पाबंदी लग चुकी थी कि ये नहीं होंगे।
مطلب یہ جو اس طرح سے نا ان کے لیے کوئی ایک ڈیفائن کیا گیا تھا کہ جس کی ذریعے ان کو نا یہ اینٹیں بنائی جاتی تھیں، لیکن ابھی سے پھر سے یہ اوپن ہو گیا۔ بریف کرتا چلوں کہ پچھلی گورنمنٹ میں اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ شہر میں آلودگی بڑھ رہی ہے، ان کا بھی اس میں کافی کردار ہے۔ ہاں، شہروں میں گاؤں کے علاقہ جات ہیں اس میں، تو انہوں نے ان کو بین کر دیا تھا اور کہا تھا کہ اس کو ڈیفائن کریں، ایک مخصوص جگہ پہ یہ بھٹی لگے گی، اور پروٹوکولز ڈیفائن کیے تھے کہ ان کو بنانے سے پہلے آپ ان پروٹوکولز کے اکارڈنگلی چمنیز بنائیں، جو کہ آپ کی گیس کو یا جو گیس نکلے گی نا، بیچ میں نا اسکربرز لگے ہوتے ہیں جن میں وہ سارے کے سارے پولوٹنٹس جو گیسز ہوتی ہیں وہ وہاں پہ کیچ کر لی جاتی ہیں، اور صرف جو پھر دھواں، خالی دھواں ہوتا ہے نا جس میں پولوشن نہ ہو یا پولوٹنٹس نہ ہو، وہ اس کو باہر نکالا جاتا ہے۔ لیکن یہ چمنیز جو ہیں وہ پھر سے دوبارہ رن ہو گئی ہیں، لیکن ان میں وہ جو پروٹوکولز ہیں وہ دوبارہ سے سیم نہیں فالو ہوئے ہوئے۔ اور مافیاز کی طرح یہ بھی ایک مافیا ہے۔ خیر، لیکن ہم اپنی ٹاپک پہ واپس آتے ہیں۔ اصل تو یہ ہے کہ آگاہی، سوچ ایک نئے انداز کے ساتھ، تو بالکل ہم اپنے ویوز کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ وہ ہر فورم پہ اس کانسیپٹ کو نا اجاگر کریں کہ جناب یہ ایگری لینڈز ہیں، اور کوئی بھی پالیسی بنائی جائے تو ایگری لینڈز کو کم سے کم ڈسٹرب نہ کیا جائے۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے، ایگری لینڈز کو اور بڑھانا چاہیے۔ آبادی کا انفلکس جو ملٹی پلائی ہو رہا ہے بڑی اسپیڈ میں، جیومیٹرک وے میں آبادی ہماری بڑھ رہی ہے، 1 سے 2، 2 سے 4، 4 سے 8، 8 سے 16، اس طرح سے بڑھ رہی ہے، اور ہماری ایگری لینڈ جیوگرامیٹیکل حساب سے مائنس میں ہو رہی ہے، 8 سے 4، 4 سے 2، 2 سے 1۔ آگے جا کے ہم کیا کریں گے؟ بالکل۔ تو گورنمنٹ کی پالیسی ہونی چاہیے کہ اس طرح کے جو علاقے ہیں جہاں پہ پانی فراوانی میں موجود ہے تو ایگری لینڈ کو بڑھائیں۔ اس کے بیڈ افیکٹس یہ ہوں گے نا کہ ایک آپ کو فوڈ اچھی نہیں ملے گی، سیکنڈ آپ کو جو ملے گی فوڈ یا کینڈ فوڈز ملے گی مہنگی ہوتی جائیں گی، مہنگی سے مہنگی، مہنگی سے مہنگی، پانی بھی صاف نہیں ہوتا۔ تو اب ہم آہستہ آہستہ کچھ علاقے ایسے ہیں جو کہ منرل واٹر پہ آ گئے ہیں، تو منرل واٹر بھی تو اتنا زیادہ ریلائبل نہیں ہے نا، تو اس طرح سے ہر چیز مہنگی ہوتی جائے گی آپ کے لیے۔ تو یہ تو آپ کے اپنے لیے آواز اٹھانی ہے نا کہ ہم جس سے سیف ہوں گے، یا ہمارے آنے والی نسلیں جو ہیں وہ جس سے سیف رہیں گی، یا جن کو ایک ہیلدی ڈائٹ ملے گی۔ بالکل صحیح کہہ رہی ہے، منرل واٹر از ناٹ اے پیور واٹر۔ بالکل۔ آج کے میسج کیا ہے پھر آج کا؟ آج کا میسج یہ ہے کہ بھئی کوشش کریں، ہر شخص اپنی سطح پہ کوشش کرے کہ یہ جو زرعی زمین ہے یہ کم نہ ہو، بنسبت اس کے کہ یہ زیادہ بڑھے، اور اس کو بڑھائیں۔ اور ایون جو مافیاز بنے ہوئے ہیں ان کو بھی کہنا چاہیے کہ ٹھیک ہے جناب، آپ مافیا اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں تو زرعی زمین کو بڑھائیں نا، کلٹیویٹڈ لینڈ کی طرف لوگوں کا رجحان دیں کہ بھئی اتنی کلٹیویٹڈ لینڈ ہے، آپ کو اتنے فائدے ہوں گے۔ اور یہ کہ آپ ہر لیول پہ ہر انسان یہ بھی کوشش کرے کہ جب وہ اپنے گھر سے کچرا نکال رہا ہوتا ہے تو وہ گھر سے باہر اس کا کوئی ایک پراپر سسٹم ہو ہر علاقے میں۔ اگر نہیں ہے تو آپ اپنی کالونیز کو اور ان کو کہیں کہ وہ ایسے ریفلز دیں، لینڈ ریفلز دیں جن پہ کچرا پھینکا جا سکے، ورنہ یہ جگہ جگہ کچرا پھینکنے سے آپ اپنے لیے خود ہی نقصان جو ہے وہ کریٹ کریں۔ تو ایک یہ میسج بھی ہے آج کا، ہے نا؟ ٹھیک ہو گیا، ایک کچرا اور دوسرا ایگری لینڈ۔ تو کنکلوڈ کریں پھر ہم آج کے ٹاپک کو۔ آج کی ٹاپک کو ہم کنکلوڈ کرتے ہیں کہ ہر شخص اپنی سطح پہ کوشش کرے، آگاہی پھیلائے، اور جہاں بھی اس طرح کی کوئی انہوں نے ایکٹیویٹی دیکھی ہے جہاں پہ ایگری لینڈ کو کم کیا جا رہا ہے تو وہاں پہ اس فورم پہ اپنی آواز ضرور پہنچائے، اپنا جو احتجاج ہے وہ ضرور۔ اور آپ یہ نہ سوچیں کہ کوئی اور آپ کے لیے آواز اٹھائے گا، بلکہ ہر ایک کو اپنے لیے خود ہی آواز اٹھانی ہوگی۔ ہر امپلیمنٹیشن بھی آپ اپنے آپ سے شروع کریں، سیلف اکاؤنٹیبلٹی کریں، آپ کہاں پہ غلط ہیں، آپ اپنے آپ سے ٹھیک ہونا شروع کریں، اور اس کو پھر پھیلاتے اور ہوپ فلی انشاءاللہ ہماری کنٹری میں بھی بہتری ہی آئے گی انشاءاللہ۔ تو آج کے ٹاپک کو کلوز کرتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ ہمارا کل بہت خوبصورت ہوگا انشاءاللہ، آمین۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔